अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं चौधरी अकरम कश्मीरी और आप देख रहे हैं NNA न्यूज़। नाजरीन कराम, आज की जो अहम खबरें उनके ऊपर मैं अपना तजिया आपको दूंगा। आज मेरे रोज़नामा जंग रावलपिंडी मेरे सामने है और उसकी जो मेन खबर है वो ये है कि चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही और नवाज शरीफ के दरमियान रबते हुए हैं, बैकडोर रबते। तो गुज़श्ता रोज़ चौधरी सालक हुसैन जो चौधरी शुजात के साहबजादे हैं, उनकी लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात हुई है और उसमें नून लीग ने मशरूत तौर पर जो है ना परवेज़ इलाही को कबूल करने के लिए वो तैयार हैं एज ए चीफ मिनिस्टर पंजाब के अंदर। तो ये बैकडोर जो रबते हैं उसके अंदर, चूँकि अभी खान साहब ने पिछले दिनों में कहा था कि हम असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं, तो अब कोशिश ये की जा रही है कि अगर खान साहब असम्बलियाँ तोड़वाते हैं तो ताकि हमारे पास उसका नंबर 2 भी पीछे हो, कि हमने मुतबादल के तौर पर परवेज़ इलाही को ही उसके साथ अपने अरकान असम्बली जो पंजाब असम्बली के मिला के तो उनको पंजाब में जो है वो गवर्नमेंट दी जाए, ताकि अगले जो इनका प्लान है नून लीग का सितंबर अक्टूबर तक लेके जाने का, तो उसमें उनको कामयाबी मिले। बहरहाल ये कोशिश हो रही है, तो अब देखिए आने वाले दिनों में इसका रिजल्ट जो है वो सामने आएगा। दूसरा केस, दूसरी खबर जो नाज़रीन कराम रोज़नामा जंग की है आज की, उसके मुताबिक राना सनाउल्लाह जो है वो बरी हो गए हैं। उनके ऊपर जो मनशियात का केस था, नाज़रीन कराम आपको याद होगा कि इमरान खान के दौर में मोटरवे के ऊपर एक गाड़ी को हॉल किया गया था, उसके अंदर ANF की टीम ने छापा मारा था और मनशियात बरामद की थी। तो राना सनाउल्लाह को अदालत में पेश किया गया। मेरा ख्याल था ये जुलाई 2019 का वाक़या है, जिसमें राना सनाउल्लाह को 6 माह जेल भी काटनी पड़ी थी। फिर असम्बली में राना सनाउल्लाह ने कुरान पाक हाथ में लेके कहा था जी कि मैं कुरान को हाथ में लेके ये अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़र जान के ये कहता हूँ कि इस मंशियात से मेरा कोई तल्लुक़ नहीं था। तो बहरहाल तरह तरह की बातें की गई। कुछ लोगों ने कहा जी कि ये जो इमरान खान साहब की जो मिसिस थी, मिसिस पीरनी, पिंकी पीरनी, तो उनके ऊपर जो बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशी की थी जो राना सनाउल्लाह ने, ये उसका रिएक्शन है। किसी ने कुछ कहा, बहरहाल तरह तरह की बातें होती रहीं। तो अब ये जो तशवीशनाक सूरत हाल है नाज़रीन, वो ये है कि वो जो गवाहान थे इस मुकदमे के, वो सारे ही मुनरफ हो गए। तो उन्होंने जो है वो इल्ज़ामात की तरदीद कर दी है। तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है कि जो एक गवर्नमेंट के दौर में जो केसेस वगैरह बनते हैं, तो अगली जब गवर्नमेंट आती है तो वो अपना असर रसूख इस्तेमाल करके तो इस तरह के फ़ैसले ले लेते हैं। बहरहाल फ्यूचर में सियासतदानों को बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए और ऐसे केसेस ना किए जाएँ कि जिनका कोई जाके इस तरह का हाल निकले। तो उसके बाद नाज़रीन कराम, दूसरा अखबार मेरे पास पड़ा हुआ है रोज़नामा नवाए वक्त आज का। उसकी खबर है, बड़ी ज़बरदस्त खबर है नाज़रीन कराम, कि हाउसिंग सोसाइटीज़ जो हैं वो बड़ी बेतरतीब किस्म का उनका फैलाव है और उस सिलसिले में उनको रेगुलराइज करने के लिए एक कानून बनाया जा रहा है। वज़ीर कानून जो है उन्होंने इस सिलसिले में इजलास बुलवाया है। तो उसके अंदर उन्होंने कहा जी कि हम इस तरह का एक कानून बना रहे हैं कि हाउसिंग सोसाइटी के लिए बाकायदा को कानून होना चाहिए कि हाउसिंग सोसाइटी कैसे बननी है, किधर बननी है, उसका SOPs के ऊपर अमल किया जाए। तो मेरी गुजारिश ये है कि इतने अरसे से जो, अगर आप रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर जाके देखें, बिल्कुल गैर कानूनी जाली किस्म की सारी हाउसिंग सोसाइटीज़ बनी हुई हैं। और ऐसी हाउसिंग सोसाइटी नाज़रीन कराम के जहाँ पर घर बन गए, लेकिन एंड ऑफ द डे जाके पता चला कि ये सोसाइटियाँ तो सारी गैर कानूनी हैं। तो दूसरा एक चीज़ मैंने देखा, मैंने इस्लामाबाद की काफ़ी हाउसिंग सोसाइटी देखी कि उनके अंदर जैसे मस्जिद का कोई प्लाट होता है या पार्क्स जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म कर दिए जाते हैं। कब्रस्तान का कोई प्लाट वहाँ पर नहीं। जैसे समा गार्डन हाउसिंग सोसाइटी है, जना गार्डन हाउसिंग सोसाइटी है, पाकिस्तान टाउन हाउसिंग सोसाइटी है, इसी तरह जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी है। तो और बहुत सी हाउसिंग सोसाइटी है नाज़रीन कराम कि जिनके अंदर पार्क्स का कोई प्लाट नहीं है। पार्क के प्लाट तो नक्शे में तो हैं, लेकिन वहाँ पर वो सिफारशी जो अपने लोग थे, कटिंग कर करके उनको प्लाट अलाट कर दिए गए। इसी तरह अगर जैसे फेज़ 1 है, 2 है, 3 है या 4 है, हर फेज़ के अंदर एक मस्जिद का प्लाट होता है, वो भी ख़त्म करके इस तरह करके, मतलब रूल्स के अंदर खुद ही तरमीम और खुद ही वो इस तरह चीज़ें करते रहते हैं। ये चीज़ें बड़ी अफसोसनाक हैं। और पिछले दिनों में एक तहकीकाती रिपोर्ट मैंने देखी कि ये पंजाब में आप जाएँ GT रोड के साथ साथ, ये तो सारी जहाँ पर हमारी ज़री ज़मीनें थी, यहाँ तो सारी सोसाइटियाँ बग़ैर किसी कवायद व ज़वाबत के, कानून को एक साइड के ऊपर रख के तो सारी हाउसिंग सोसाइटियाँ बनती जा रही हैं। हम कहाँ जा रहे हैं? अगर ये कुछ होता रहा, अगर कवानीन ना बने,
تو یہ تو سوسائٹیاں ہی بنتی جائیں گی. تو یہ میری گزارش ہوگی کہ اس کے اوپر ہمیں آج سے 15-20 سال پہلے کام کرنا چاہیے تھا. پھر ناظرین کرام جو کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی اسلام آباد کی، اس کو ہونا چاہیے تھا یہ باراکو کی طرف اس کو جانا چاہیے تھا، 17 میل کی طرف سے، یہ ترامڑی چوک کی طرف سے ادھر اس کو سیکٹر ہونا چاہیے تھا. اب آپ دیکھیں کہ اتنا بے ترتیب قسم کا انہوں نے سیاستدانوں نے تو ووٹ لینے تھے، وہ پتہ نہیں کس مجبوری کے تحت یہاں سے سیدھا G13 G14 سے ہوتے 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 وہ اسلام آباد ایئرپورٹ سے آگے لے کے فتح جنگ کی طرف انہوں نے نئے سیکٹر آباد کرنے شروع کر دیے. مطلب کوئی ترتیب نہیں ان سیکٹرز کی. تو کیونکہ کوئی پلاننگ نہیں تھی نا، کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی بھی کوئی اپنی پلاننگ نہیں تھی. ان کا بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں سارے، وہ ایک بڑے پراپر طریقے سے اگر وہ چلتے قانون کو فالو کرتے، جس کا پریشر آیا ادھر ہی چلنا شروع ہو گئی. یہ بڑی ہی ایک افسوسناک صورتحال ہے. وہ خان صاحب جو کہتے تھے نا نیا پاکستان آئے گا تو نئے پاکستان کے اندر ہم یہ بھی کریں گے، وہ بھی کریں گے، پولیس کو بھی ٹھیک کریں گے، فلاں کو بھی ٹھیک کریں گے، لیکن تھانہ کچہری تو ادھر ہی پڑا ہوا ہے. کوئی تبدیلی کہیں بھی ہے تو ہمیں بتا دیں. تو وہ KPK کی ایک پولیس، ایک درانی صاحب آئے تھے IG، انہوں نے اس کو بہت بہتر سمت اس کی متعین کی، لیکن ان کی وفات کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا وہ جو ہی IG وہاں سے تبدیل ہوئے تو KP پولیس نظر ہی نہیں آئی کدھر ہے. تو اب وہ جب ہم سنتے تھے جی وہاں تھانوں میں یہ تبدیلی آ گئی، فلاں جگہ یہ تبدیلی آ گئی. تو 3.5 سال میں خان صاحب کم از کم یہ تو کر سکتے تھے نا کہ یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کے لیے قوانین بنا سکتے تھے، تھانے کچہری کے اندر کوئی اس کے مطلب قوانین بنا سکتے تھے، لیکن عام آدمی کے لیے کسی نے ناظرین کرام نہیں سوچا. تو آج کا اگلا جو اخبار ہے میرے سامنے، روزنامہ نئی بات ناظرین کرام، اس کی خبر میں آپ کو یہ دے رہا ہوں کہ انسانی حقوق کا گزشتہ روز عالمی دن منایا گیا. تو اسی طرح اس کے اوپر جو ہے نا بھارت کے خلاف جو ہے نا مظاہرے ہوئے، اور یہی خبر ناظرین کرام آج کے جموں کشمیر کی ہے، یہی خبر آج کشمیر لنک کی ہے، اور باقی اخبارات کی بھی آلموسٹ یہی ہیں. تو افسوسناک صورتحال ناظرین کرام یہ ہے کہ 5 اگست 2019 سے جو وہاں پر انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہیں وہاں بھارت کے اندر، تو اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. بلکہ انڈیا کے جو اندرون انڈیا کے اندر جو مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے، آئے روز اخبارات کی وہ چیزیں بنتی رہتی ہیں، ہم دیکھتے بھی رہتے ہیں، لیکن ہماری طرف سے اس کا کوئی جواب نہیں دیا جا رہا. کوئی پراپر جو ہے ہمارے فارن منسٹر بظاہر تو بڑے نوجوان ہیں، ایکٹیو ہیں، لیکن ان کی طرف سے اس طرح جو وارن کیا جاتا ہے نا دنیا کے عالمی فورم پر جب وہ جاتے ہیں، انہیں جو بات وہاں پر جا کے کرنی چاہیے وہ اس طرح وہ بالکل اس طرح ایکٹیو نہیں ہے. پھر ناظرین کرام جو انڈین آکوپائیڈ کشمیر ہے، وہاں بھی یہ قوانین بنے ہوئے ہیں کہ وہاں بھی کوئی انڈیا سے جا کے وہاں زمین نہیں خرید سکتا. اسی طرح پاکستان کے اندر بھی یہ قانون بنا ہوا ہے کہ جو پاکستان کے زیر انتظام جو کشمیر ہے وہاں بھی پاکستان سے جا کے کوئی وہاں پر زمین نہیں خرید سکتا، کیونکہ کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے اور اس کا فیصلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہوگا. لیکن بھارت نے جو کیا دوسری طرف وہ یہ ہے کہ وہ ہزاروں کی تعداد میں جو ہندو ہیں ان کو وہاں پر آباد کرنا شروع کیا ہوا ہے غیر قانونی طور کے اوپر، اور وہاں آئے روز جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں وہ بالکل ہمارے سامنے ہیں. تو اس کے اوپر ایک مؤثر جو آواز ہے وہ ہماری طرف سے ان کو جانی چاہیے، کیونکہ انسانی حقوق کی تنظیمیں پوری دنیا میں، دنیا کو بھی جو عالمی ورلڈ جو ہے اس کو بھی جو آواز اٹھانی چاہیے وہ بھی نہیں اٹھا رہا. اصل میں ہم نے خود بولنا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ بچہ جب روئے گا نہیں تو ماں دودھ نہیں دے گی. تو بات یہ ہے کہ آپ نے خود بولنا ہے. ہمارے جو فارن منسٹر ہیں وہ اسی مرض کی دعائیں کہ انہوں نے بولنا ہے، عالمی فورم سے جو ہے نا اس پر بات کرنی ہے کہ انڈیا یہ اپنا ظلم و ستم بند کرے، تو پھر جا کے بات بنے گی. تو اسی کے ساتھ ناظرین کرام جو اگلی خبر ہے وہ یہ ہے جی کہ مراکش اور فرانس جو ہے ناظرین کرام جو گزشتہ رات جو کوارٹر فائنل ہوئے تھے اس کے اندر فائنل میں سیمی فائنل میں پہنچ گئے. بہت اچھا میچ کھیلا مراکش نے، اور فرانس نے بڑا اچھا مقابلہ انہوں نے کیا، اور دونوں ٹیم جو ہے وہ سیمی فائنل میں پہنچ گئی ہیں. تو اسی کے ساتھ ناظرین کرام میں اپنا پروگرام ختم کرتا ہوں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.